अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट के दरमियान जो रस्साकशी है वो थमती हुई नजर नहीं आ रही। बज़ाहिर कुछ अरसे के लिए हमें एक काम सा नजर आया, एक पुरसकून सा माहौल होता नजर आया, मगर फिर आप कह सकते हैं कि एक नया तूफान भी यहाँ पर आ सकता है। आज एक नई डेवलपमेंट हुई है। आपको याद होगा, अगर थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड समझा दें, एक हाल ही में कानून साजी की थी पार्लियामेंट ने, और उसको कहा जाता है सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023। और ये जो बुनियादी तौर पर एक्ट हुकूमत की जानिब से बनाया गया था, कानून जो बनाया गया था, इसके मुताबिक जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है उनके कुछ सवाबदीदी और इंतजामी जो इख्तियारात हैं उनको कम किया गया। और जो 184(3) के मामलात हैं, यानी मफाद आमा के, जिनमें सो मोटो भी आता है, वो तमाम तर इख्तियारात जो हैं वो अब बांट दिए गए एक कमेटी की सूरत में, जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के अलावा जिसमें 2 सीनियर तरीन जजेस भी शामिल हैं। और ये जो एक फैसला किया गया उससे डायरेक्टली नजर यही आया कि अदलिया के जो मामलात हैं उनमें मुदाखलत की गई है। गो कि इसकी एक रीजन ये भी है कि अदलिया ने जो काम करना था वो काम अदलिया ने भी नहीं किया, बिलाखिर पार्लियामेंट ने कर दिया। हम ये नहीं कह रहे कि पार्लियामेंट को ये करना जो है दुरुस्त था, मगर एक नुक्ता नजर ये भी है कि जो काम अदलिया को खुद करना चाहिए था वो उन्होंने खुद भी नहीं किया। बहरहाल अदलिया ने या सुप्रीम कोर्ट ने उस कानून साजी पर अमल दरामद को रोक दिया, उसका जो नफाज है उसको रोक दिया, एक हुक्म इम्तना जारी किया, एक अबूरी हुक्मनामे के जरिए उस पर अमल दरामद रोक रखा है। मुतअद्दद समातें उसके बाद हो चुकी हैं, अब मजीद उस पर समात भी होने जा रही है। मगर जब वो एक हुकूमत की जानिब से कोशिश की गई और सुप्रीम कोर्ट ने उसको नाकाम किया, तो मामला चल रहा था सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही रिव्यू पिटीशन का, जो आपको याद होगा इंतखाबात से मुतालिक थी, और इलेक्शन कमीशन का रिव्यू चल रहा था। एक रोज समात का आगाज हुआ तो अटॉर्नी जनरल ने वहां पर जो सुप्रीम कोर्ट है उसको सरप्राइज दिया और कहा कि हुकूमत ने एक कानून बनाया है, सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023, और हैरान कुन तौर पर उस पर सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब ने भी दस्तखत कर दिए हैं। और उसके बाद फिर अदालत को ये मुनासिब लगा कि वो इस मुकदमे की समात जो है वो गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी कर दे, और ऐसा ही हुआ। बज़ाहिर नजर ये आ रहा था कि जीत हुई है हुकूमत की और सुप्रीम कोर्ट को एक कदम पीछे उठाना पड़ा। मगर अब उसमें एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। पहले एक डेवलपमेंट उस पर यह हुई है कि अदालत ने उस मामले को गैर मुअय्यना मुद्दत तक तो मौखर किया था, मगर साथ ही उसको अब समात के लिए मुकर्रर भी कर दिया है इसी हफ्ते। और उसके बाद आज सुप्रीम कोर्ट में एक बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है कि एक दरख्वास्त गुजार है, जिनको खुदाई खिदमतगार कहा जाता है, रियाज हनीफ राही साहब, बड़े मशहूर जमाना दरख्वास्त गुजार हैं, वकील हैं सुप्रीम कोर्ट के। उन्होंने एक दरख्वास्त दायर की है और वो दरख्वास्त जो है उसके अंदर उन्होंने इस कानून को चैलेंज कर दिया है। यानी उन्होंने ये कहा है सुप्रीम कोर्ट से कि सुप्रीम कोर्ट इस सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 को कलअदम करार दे, इसको उड़ा फेंके, ये उनका कहना है। और बुनियादी वजह वो ये बता रहे हैं वो है इसका आइन से, जो अल्ट्रा वायरीज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, आइन से मुतसादम होने का वो यहाँ पर बात कर रहे हैं। और दूसरी जानिब आज जो इन्होंने दरख्वास्त दायर की है उसमें कुछ पॉइंट्स बड़े इंटरेस्टिंग हैं। एक उन्होंने नुक्ता उठाया है राय साहब ने कि अदालती फैसले से भागने के लिए यह कानून साजी की गई है। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा हमने पहले बैकग्राउंड बताया, अगर आपको इसको इलैबोरेट करें कि दरअसल ये जो कानून अब नया बना है इसके जरिए जो नजरसानी की दरख्वास्तें होंगी, आपको मालूम ही है 184(3) के जितने भी केसेस होते हैं जो सुप्रीम कोर्ट में दायर होते हैं उनके ऊपर सुप्रीम कोर्ट फैसला सुनाती है, ये इसके हवाले से कानून साजी हुई। और अब उस कानून साजी में ये कहा गया कि अव्वल तो जो 184(3) के मामलात होते हैं उन पर नजरसानी की दरख्वास्त दायर होती है और वही बेंच जो है वो दोबारा से उसके ऊपर नजरसानी करता है और उसका स्कोप बड़ा महदूद होता है, फैसला तकरीबन बरकरार रहने की गुंजाइश उसमें होती है। मगर अब हुकूमत ने एक चाल यहाँ पर यह चली, हुकूमत ने कानून साजी की। अव्वल तो आपको बताया था कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट एक बनाया गया, उसमें कुछ चीजें तब्दील की गई, मगर सुप्रीम कोर्ट ने उस पर अमल दरामद रोक दिया। उसके बाद अब जो सरप्राइज हुकूमत ने दिया था गुज़िश्ता हफ्ते गालिबन 29 मई को, उस सरप्राइज में हुकूमत ने एक और कानून बनाया और सदर मुमलिकत ने उस पर दस्तखत कर दिए। अब ये जो कानून है इसके मुताबिक जो नजरसानी की दरख्वास्त होगी उसका दायरा कार जो होगा वो तकरीबन अपील जितना होगा। अपील के अंदर जो है दायरा कार वसी होता है, एक तो ये बात। और दूसरा, जो मुद्दत पहले नजरसानी दरख्वास्त किसी भी फैसले के खिलाफ
دائر کرنے کی سپریم کورٹ میں تھی. اگر لیٹ سپوز آج سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا انتخابات کے حوالے سے کہ 14 مئی کو انتخابات کروائے جائیں، اور اس کے تقریباً 1 مہینے کے اندر اندر اس فیصلے کے خلاف ریویو دائر کر سکتی ہے وہ پارٹی یا وہ فریق جن کے اگینسٹ وہ فیصلہ آیا ہے یا جو متاثرہ ہیں. اب اس میں جو قانون بنایا گیا اس کے اندر انہوں نے اس مدت کو بڑھا کر جو آپ کہہ سکتے ہیں 30 دن سے 60 روز تک کر دیا ہے. اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب جو ریویو ہوگا وہ جس بینچ نے فیصلہ سنایا ہے اس بینچ سے اب بڑا بینچ سنے گا. یعنی پہلے اگر انتخابات کا کیس آپ دیکھ لیں، میں مثال کے طور پر انتخابات کے کیس کی بات کر رہا ہوں کیونکہ وہ زبان زد عام ہے. اگر انتخابات کے کیس میں 3 رکنی خصوصی بینچ نے فیصلہ سنایا ہے تو اب اس کے اگینسٹ جو ریویو ہے وہ کم از کم 5 رکنی لارجر بینچ سنے گا. اور اگر اسی طرح کسی 5 رکنی بینچ نے سنایا ہے تو اس کے اوپر اس سے بڑا بینچ سنے گا ریویو. تو یہ ایک تو تبدیلی اس میں ہوئی ہے. دوسری آپ کو بتایا تھا کہ جیسا کہ ٹائم ہے اس کا ٹائم زیادہ کر دیا گیا ہے، 1 مہینے سے بڑھا کر 2 مہینے کر دیا. اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو پہلے سے آپ کہہ سکیں اس کا جو اطلاق ہے وہ ماضی سے ہوگا. یعنی ماضی کے بھی کئی ایسے مقدمات ہیں جن میں ریویو فائل ہو سکتا ہے، اور اس میں بہت سے لوگ یہ مانتے ہیں، میری خود یہ آپ کہہ سکتے ہیں میری انڈرسٹینڈنگ بھی یہی ہے کہ نواز شریف اور جہانگیر ترین کے حوالے سے سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا تھا. ایک تو ان کو نااہل قرار دیا تھا، ہم اس کے اوپر ڈیٹیلڈ ویڈیو کر چکے ہیں کہ کس طرح یہ قانون اس پر ایفیکٹ نہیں کرتا. مگر ایک اور فیصلہ ہے جس پر یہ ایفیکٹ کرے گا، وہ ہے ڈسکوالیفیکیشن لائف ٹائم. لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن ڈیسائیڈ کرنے کے لیے ایک کیس آیا تھا سپریم کورٹ میں. 5 رکنی لارجر بینچ نے اس کے اوپر یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ 62(1)(f) آئین کے آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت جتنے بھی لوگ نااہل ہوں گے ان کی مدت جو ہوگی نااہلی کی وہ تا حیات ہوگی. یعنی 5 سال کے لیے نہیں ہوگی. مختلف جورسڈکشن میں 5 سال اس کی مدت ہے، جیسا کہ توہین عدالت ہے، اس طرح مختلف آپ کہہ سکتے ہیں چیزیں. اب یہاں پر جب سپریم کورٹ کے 5 رکنی لارجر بینچ نے یہ کہہ دیا کہ تاحیات ہوگی تو آبویسلی نواز شریف اور جہانگیر ترین اس وقت اس ایک آرٹیکل کے ذریعے 62(1)(f) یعنی صادق اور امین نہیں ٹھہرے اور ان کو نااہل قرار دے دیا. تو اب ان کے پاس یہ ایک موقع ہے کہ وہ اس فیصلے کے خلاف نظر ثانی دائر کر سکتے ہیں اور لارجر بینچ کی درخواست کر سکتے ہیں اور نیا وکیل بھی کر سکتے ہیں. یہ بھی قانون میں بتایا گیا. ایک تو یہ قانون بنا دیا. اب اس قانون کا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ راز حنیف رائی صاحب نے اس کو جو کیا ہے اور اس کا جواز وہ یہی بتا رہے ہیں. دراصل یہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ایک لیجسلیشن ہے، اور یہ نہ صرف آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک قانون سازی، اس کے علاوہ کچھ متبادل حملے بھی ہوئے ہیں عدلیہ کے اوپر حال ہی میں، اور یہ اسی پیش نظر یہ جو آپ کہہ سکتے ہیں چیف جسٹس کے اختیارات کو محدود کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اور جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی حوالے سے جو قانون سازی تھی وہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی، یہ درخواست گزار کا کہنا ہے. اور یہاں پر انہوں نے ایک دلچسپ بات چیف جسٹس آف پاکستان کی ریٹائرمنٹ کا بھی ذکر کیا. انہوں نے کہا ہے کہ یہ حکومت شاید نہیں چاہتی کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں ان کے ساتھ ساتھ یہ اپنا جو ہے وہ حکومت کر سکیں، کیونکہ آبویسلی چیف جسٹس کے فیصلے ان کو کھٹکتے ہیں. انتخابات کے حوالے سے جو چیف جسٹس نے فیصلہ دیا اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا، اور شاید اسی عمل درآمد سے بھاگنے کے لیے اب یہ قانون سازی کے وہ کہہ سکتے ہیں آپ سہارے ڈھونڈے جا رہے ہیں. اور پرسنل ایڈوانٹیج کا ورڈ یوز کیا گیا ہے کہ یہ جو لیجسلیشن کی گئی ہے یہ ذاتی مفادات کے لیے کی گئی ہے، اور عدلیہ کی آزادی پر اس کو حملہ بھی وہ قرار دے رہے ہیں. اور ٹرائیکاٹومی آف پاور میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو لیجسلیشن ہے اس کو ہمیشہ جو اپنی حدود ہیں، آئین نے جو حدود لیجسلیشن کو دی ہیں اس حدود و قیود میں رہ کر ہی قانون سازی آپ کر سکتے ہیں. اور اب انہوں نے اختتام پر سپریم کورٹ آف پاکستان سے یہ کہا ہے کہ اس قانون سازی کو کالعدم قرار دیا جائے. اب سگنیفیکنس اس کی کافی زیادہ ہے کیونکہ اب سے قبل یہ قانون سازی چیلنج نہیں ہوئی تھی، اور سپریم کورٹ نے بھی اس کے اوپر لارجر بینچ تشکیل نہیں دیا. اس کے اوپر اب سماعت ہونے جا رہی ہے، دیکھتے ہیں سپریم کورٹ کا وہی 3 رکنی خصوصی بینچ بیٹھے گا، کیا وہ اس درخواست کو بھی سماعت کے لیے مقرر کرے گا. اور اگر اس درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کیا جاتا ہے جو بڑی آپ کہہ سکتے ہیں ڈرافٹڈ ایک اپلیکیشن ہے اور 184(3) کے تحت یہ دائر کی گئی ہے، اگر یہ فکس ہوتی ہے تو اس میں مزید حکومت کے لیے مشکل ہو سکتی ہے. اور اگر سپریم کورٹ وقتی طور پر ایک اور عبوری حکم نامے کے ذریعے اس قانون سازی کو بھی روک دیتی ہے تو حکومت کی تمام تر جو پریکٹس ہے وہ ضائع ہو جائے گی.
देखते हैं अब इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान क्या सोच रहे हैं और वो क्या करने जा रहे हैं। अगले आइंदा आने वाले चंद रोज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको अब अगली वीडियो में बताएंगे कुछ मजीद भी डेवलपमेंट्स आई हैं। एक ऑर्डर आया है बड़ा इंटरेस्टिंग, उसके बारे में आपको बताएंगे। और राही साहब ने एक और भी फैसला यहाँ पर चैलेंज किया है सुप्रीम कोर्ट में, उसके बारे में आपको तफसीलात से बताएंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही, इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।